बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। भारत में हिंदू और मुसलमानों के दरमियान झड़पों का सिलसिला जारी है। इन झड़पों के दौरान कई अफराद की हलाकत की इत्तलाआत हैं। मजहबी फसादात के बाद भारत में कर्फ्यू नाफिज किया गया है, जबकि इज्तिमा पर भी पाबंदी आयद की गई है। दूसरी जानिब अमेरिका ने भारत को खबरदार करते हुए कहा है कि इंडिया में इंसानी हुकूक की बढ़ती हुई खिलाफ वर्जियों पर अमेरिका नजर रखे हुए है, जबकि दूसरी जानिब गोश्त खाने वाले मुस्लिम तलबा पर हिंदू इंतहा पसंदों ने नेहरू यूनिवर्सिटी में हमला किया है। अखिल भारतीय के गुंडों ने हॉस्टल पर धावा बोला, जिसमें तालिबात और तलबा पर बदतरीन तशद्दुद किया गया, जिसमें मुतअद्दिद के जख्मी होने की इत्तलाआत हैं। इन तमाम खबरों की तफसीलात क्या हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, भारत में मजहबी त्यौहार के दौरान हिंदुओं और मुसलमानों के दरमियान झड़पों में पुलिस एक कस्बे में कर्फ्यू के नफाज और गुजरात और 2 दीगर रियासतों के मुतासरा इलाकों में 4 से ज्यादा अफराद के इज्तिमा पर पाबंदी आयद करने पर मजबूर है। रिपोर्ट के मुताबिक एक रोज कबल मगरबी रियासत गुजरात के एक कस्बे में हिंदुओं के एक जुलूस पर मुबैना तौर पर पथराव के नतीजे में कम अज कम 1 शख्स हलाक और 9 पुलिस एहलकारों समेत 10 जख्मी हो गए थे। वस्ती रियासत मध्य प्रदेश में भी इसी तरह की झड़पों के दौरान 35 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए, जबकि मशरकी रियासत झारखंड को भी फिरका वाराना तशद्दुद का सामना करना पड़ा। हालिया वाकया गुजरात के जिला आनंद के इलाके खंबट में पेश आया। वहां के पुलिस ओहदेदार MJ चौधरी ने कहा कि हमने झड़पों के बाद 7 अफराद को हिरासत में लिया है और मजीद कशीदगी को रोकने के लिए सख्त हिफाजती इंतजामात किए गए हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी के आबाई रियासत गुजरात में भी हुकाम ने हिम्मत नगर कस्बे के कुछ हिस्सों में कर्फ्यू नाफिज कर दिया है। गुजरात शहर 2002 में तकरीबन 1 माह तक मुल्क बड़े पैमाने पर फिरका वाराना तशद्दुद की लपेट में रहा था। इंसानी हुकूक की तंजीमों के मुताबिक उन फसादात में तकरीबन 2000 अफराद मारे गए थे, जिनमें ज्यादातर मुसलमान थे। भारत के मौजूदा वजीर आजम नरेंद्र मोदी उस वक्त गुजरात के वजीर आला थे और हिंदू कौम परस्त भारतीय जनता पार्टी में तेजी से मकबूलियत हासिल कर रहे थे। ये त्यौहार एतवार के रोज मनाया गया, क्योंकि हिंदुओं का मानना है कि उस दिन हिंदू भगवान राम की पैदाइश हुई थी। गुज़श्ता हफ्ते पुलिस ने एक मजहबी जुलूस पर इस तरह के हमले के बाद रियासत राजस्थान में भी कर्फ्यू नाफिज कर दिया था। नाज़रीन कराम, दूसरी जानिब भारतीय रियासत कर्नाटक में हिंदू कौम परस्त जमात के कारकुन की हलाकत के बाद होने वाले फसादात में मुश्तइल अफराद ने पथराव करने के साथ साथ गाड़ियां नजर आतिश की, जिसके बाद हालात काबू से बाहर हो गए और वहां पर सैकड़ों सिक्योरिटी एहलकारों को तैनात किया गया। रियासत कर्नाटक के शिवमोगा में हिंदू कौम परस्त ग्रुप बजरंग दल के कारकुन की अतवार को हलाकत के बाद पीर को होने वाली बदअमनी में कम अज कम 20 अफराद जख्मी हो गए। वाज़ेह रहे कि भारतीय रियासत कर्नाटक में वजीर आजम नरेंद्र मोदी की हिंदू कौम परस्त जमात भारतीय जनता पार्टी की हुकूमत है और क्लास रूम्स में तालिबात के हिजाब पर पाबंदी के बाद मुल्क भर में होने वाले मुजाहिरों में रियासत कर्नाटक ही सबसे आगे है, जिसके नतीजे में जवाबी मुजाहरे भी किए जा रहे हैं। पीर को बजरंग दल के कारकुन की आखिरी रसूमात के मौके पर शिवमोगा में हालात कशीदा थे और हुकाम ने इलाके में सूरत हाल में काबू के रखने के लिए कर्फ्यू की पाबंदियां भी आयद कर दी थी। इस दौरान जलाओ घिराव और फसादात के कई वाकयात रिपोर्ट हुए और मुश्तइल हुजूम ने मुबैना तौर पर मुसलमानों की जेर मलकियत तिजारती मकामात पर पथराव किया। पुलिस ने मुश्तइल हुजूम को काबू करने के लिए हवाई फायरिंग की और आंसू गैस का इस्तेमाल किया। कानून नाफिज करने वाले एहलकारों ने कहा कि उन्होंने 2 अफराद को गिरफ्तार किया, जबकि कत्ल की वजह पुरानी दुश्मनी करार दी जा रही है। मकामी मीडिया के मुताबिक अडोपी जिला में
حجاب کے خلاف احتجاج کرنے والی مسلم طالبات میں سے ایک نے بتایا کہ پیر کو اس کے بھائی پر ایک ہوٹل میں حملہ کیا گیا۔ مقامی میڈیا کے مطابق ریاست کے وزیر داخلہ اراگا جانی نادرا نے کہا کہ حکام کو شیو موگا میں پرتشدد واقعات اور حجاب کے خلاف احتجاج کے درمیان کوئی تعلق نہیں ملا۔ کرناٹک ہائی کورٹ فی الحال حجاب پر پابندی کے خلاف اپیلوں کی سماعت کر رہی ہے اور ایک عبوری حکم میں عدالت نے اسکولوں میں تمام مذہبی علامات کے پہننے پر عارضی پابندی عائد کر رکھی ہے۔ دوسری جانب امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے کہا ہے کہ امریکہ نے انڈیا میں انسانی حقوق کی بڑھتی ہوئی خلاف ورزیوں پر نظر رکھی ہوئی ہے۔ خبر رساں ادارے رائٹرز کے مطابق پیر کو امریکی وزیر دفاع، انڈین وزیر خارجہ اور وزیر دفاع کے ساتھ مشترکہ پریس کانفرنس کرتے ہوئے وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے کہا کہ وہ انڈین حکام کے ساتھ انسانی حقوق کے مشترکہ اقدار کے معاملے پر باقاعدہ رابطے میں ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم انڈیا میں حکومت، پولیس اور جیل حکام کی جانب سے انسانی حقوق کی بڑھتی ہوئی خلاف ورزیوں سمیت دیگر پریشان کن معاملات کی نگرانی بھی کر رہے ہیں۔ پریس کانفرنس کے دوران انڈین وزیر خارجہ ایس جے شنکر اور وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے امریکی وزیر خارجہ کے بعد بات چیت کی، تاہم انہوں نے انسانی حقوق کے معاملے پر تبصرہ نہیں کیا۔ انڈیا میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر اینٹونی بلنکن کا بیان ایسے وقت سامنے آیا جب چند دن قبل امریکی ایوان نمائندگان کی رکن الہان عمر نے سوال اٹھایا تھا کہ کیوں بائیڈن انتظامیہ انسانی حقوق کے حوالے سے مودی حکومت پر تنقید سے گریز کر رہی ہے۔ مودی کے ناقدین کا کہنا ہے کہ ان کی ہندو قوم پرست حکمران جماعت 2014 میں اقتدار میں آنے کے بعد مذہبی تقسیم کو فروغ دے رہی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی کے اقتدار میں آنے کے بعد سے دائیں بازو کی ہندو جماعتوں نے اقلیتوں پر یہ کہہ کر حملے شروع کیے کہ وہ مذہب کی تبدیلی کو روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ متعدد انڈین ریاستیں تبدیلی مذہب کے خلاف قوانین یا تو منظور کر چکی ہیں یا ان پر غور کر رہی ہیں۔ ناظرین اکرام، 2019 میں انڈین حکومت نے شہریت کا قانون منظور کیا تھا۔ اس قانون کے تحت افغانستان، بنگلہ دیش اور پاکستان سے بدھ مت کے ماننے والوں، ہندوؤں، جین مت کے پیروکاروں، پارسیوں اور سکھوں کو شہریت دینا تھی۔ تاہم ناقدین کا کہنا ہے کہ اس قانون نے انڈیا کے سیکولر آئین کی روح کو مجروح کیا ہے۔ دوسری جانب انتہا پسند ہندو طلباء تنظیم کے گنڈوں نے گوشت کھانے کی پاداش میں جواہر لال نہرو یونیورسٹی کے متعدد مسلم طلباء اور طالبات کو بدترین تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ غیر ملکی خبر رساں ادارے کے مطابق بھارتی دارالحکومت نئی دلی کی جواہر لال نہرو یونیورسٹی میں انتہا پسند ہندو طلباء تنظیم اکھل بھارتیہ پریشد کے گنڈوں نے گوشت کھانے کے الزام میں مسلم طلباء و طالبات کے ہاسٹلز میں حملہ کر دیا۔ انتہا پسندوں نے طلباء کے ساتھ ساتھ طالبات پر بھی نہ صرف تشدد کیا بلکہ انہیں سڑکوں پر بھی گھسیٹا۔ تشدد کے نتیجے میں متعدد طلباء زخمی ہو گئے، جنہیں بعد ازاں ہسپتال منتقل کیا گیا، جہاں انتظامیہ نے ایک طالبہ کی حالت تشویشناک بتائی ہے۔ انتہا پسند طلباء تنظیم نے یونیورسٹی کے ہاسٹلز میں گوشت کے استعمال پر خود ساختہ پابندی عائد کر رکھی تھی، جسے مسلم طلباء سمیت طالب علموں کی اکثریت نے مسترد کر دیا تھا۔ واقعے کے بعد ہسپتال میں والدین اور شہری بڑی تعداد میں جمع ہو گئے۔ یونیورسٹی انتظامیہ نے فوری طور پر کوئی رد عمل دینے سے گریز کیا ہے۔